बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम दायरा कानून के साथ आपका अपना मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है। चैनल वारिश लॉ अकेडमी जिन दोस्तों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को दबा दें ताकि वीडियोज़ का ये सिलसिला आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। मेरी एक और रिक्वेस्ट है कि ये सारे का सारा जो सेटअप हमने स्टार्ट किया है इस तरफ इसलिए किया है कि लॉ के जो स्टूडेंट्स हैं और मेरे यंग लॉयर्स बहन भाई जो हैं उनके लिए, और जो पब्लिक आम लोग हैं उनको आम फहम ज़बान में ये लॉ की जो बारीकियां हैं उनको हम पहुंचा सकें ताकि वो अपनी ज़िंदगी में माशरे के अंदर अच्छे शहरी बनकर कानून के ताबे फरमा शहरी बनकर ज़िंदगी गुजार सकें। तो नाज़रीन, हमारा सिलसिला चल रहा है पाकिस्तान पीनल कोड को, मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान को डिटेल के साथ पढ़ने का। तो उसमें हम जनरल एक्सेप्शन का, आम रियायतों का ये एक टॉपिक है, ये एक चैप्टर है, वो हम पढ़ रहे हैं जिसके अंदर ये है कि ऐसे हालातों वाक़यात जिनमें किया गया जुर्म ही नहीं होगा वो कौन कौन से वाक़यात हैं। तो वो हम पढ़ते चले आ रहे हैं। हमने लास्ट एपिसोड में सेक्शन 92 तक पढ़ा था, आज हम सेक्शन 93 तक पढ़ेंगे। तो सेक्शन 93 कहती है कम्युनिकेशन मेड इन गुड फेथ। नो कम्युनिकेशन मेड इन गुड फेथ इज़ एन ऑफेंस बाय रीज़न ऑफ एनी हार्म to the person to whom it is made if it is made for the benefit of that person। अगर किसी शख्स के फ़ायदे के लिए उसको कम्युनिकेट किया जाए, उसको कोई इतला पहुंचाई जाए उसके फ़ायदे के लिए और उससे उसका कोई नुकसान हो जाए तो वो जुर्म नहीं होगा। लेकिन अगर उसका फ़ायदा ना हो और आप उसको कोई इन्फॉर्मेशन पहुंचा दें और जिससे उसको कोई नुकसान पहुंच जाए तो आपने जुर्म किया है। ये बड़ी मिसाल डॉक्टर्स हज़रात की है कि अगर कोई शख्स किसी डॉक्टर के पास ज़ेरे इलाज है और डॉक्टर उसको बताता है कि आपकी तो ज़िंदगी फारग हो रही है, आप तो इतने दिन के मेहमान हैं, अगर तो उसका ये मुतमईन नज़र है कि उसको उसके बेनिफिट के लिए उसको बताया जा रहा है कि वो प्रॉपर केयर कर ले, अपने आप को दुरुस्त कर ले, अपना इलाज प्रॉपरली करवा ले, तो फिर तो ठीक है। और अगर उसको इस बेनिफिट के लिए के बगैर किसी वजह के वो करे तो फिर वो जुर्म तस्वर होगा। ऐसी कम्युनिकेशन को गुड फेथ कम्युनिकेशन नहीं कहा जा सकता। सेक्शन 94 है नाज़रीन, एक्ट टू विच अ पर्सन इज कंपेल्ड बाय थ्रेट। ऐसा फेल जो किसी को थ्रेट करके, किसी को धमकी दे के करवाया जाए तो क्या उसकी क्या कानूनी हैसियत होगी, वो हम पढ़ते हैं सेक्शन 94 में। एक्सेप्ट मर्डर के बगैर, एंड ऑफेंस अगेंस्ट द स्टेट, सरकार के खिलाफ, रियासत के खिलाफ जुराइम, कत्ल और रियासत के खिलाफ जुराइम पनिशेबल विद डेथ, जिनकी सज़ा मौत है। कत्ल और ऐसे जुराइम जिनकी सज़ा मौत है और वो स्टेट के अगेंस्ट हैं। विच इज़ डन बाय अ पर्सन, जो कोई शख्स अंजाम दे, हु इज़ कंपेल्ड टू डू इट बाय थ्रेट, जिसको धमकी दे के मजबूर किया जाए कि वो कोई जुर्म करे। कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को अगर धमकी देता है और आप कहे कि ये जुर्म करो और वो जुर्म कर डालता है, और जुर्म कौन सा, या कत्ल का या ऐसे जुराइम जो स्टेट के खिलाफ, रियासत के खिलाफ जुराइम है जिनकी सज़ा मौत है, तो वो इसमें फाल नहीं करते। नथिंग इज़ एन ऑफेंस, इनके अलावा कोई जुर्म नहीं है। विच इज़ डन बाय अ पर्सन हु इज़ कंपेल्ड टू डू इट बाय थ्रेट। बाकी जितने भी जुराइम हैं अगर कोई शख्स करता है किसी धमकी के ताबे तो वो जुराइम ही नहीं है। Which at the time of doing it reasonably cause the apprehension that instant death to that person will otherwise be the consequence। अगर किसी शख्स को जान से मार देने की धमकी दे के कोई जुर्म कराया जाए तो वो जुर्म नहीं है। मासवाए दो किस्म के जुराइम, एक कत्ल का और एक ऐसा जुर्म जिसकी सज़ा मौत भी हो और वो जुर्म स्टेट के खिलाफ भी हो, वो करवाने के लिए अगर धमकी भी दी जाए तो आप जुर्म नहीं करोगे। लेकिन अगर इसके अलावा कत्ल की, जान से मार देने की धमकी देकर किसी शख्स को कंपेल किया जाता है, मजबूर किया जाता है कि जुर्म करे और वो जुर्म कर बैठता है तो उसने कोई जुर्म नहीं किया, प्रोवाइडेड दैट। इसकी भी आगे शर्त ये है, द पर्सन डूइंग द एक्ट डिड नॉट ऑफ हिज ओन अकॉर्ड और फ्रॉम अ रीजनेबल एप्रीहेंशन ऑफ हार्म टू हिमसेल्फ शॉर्ट ऑफ इंस्टेंट डेथ place himself in the situation by which he became subject to such constraint। खुद बंदा अपने आप को इस मुसीबत में डाल ले, एक बंदा खुद अपने आप को इस
پوزیشن میں لے کے کھڑا آ جائے کہ کوئی اس کو دھمکی دے اور اس سے جرم کرائے تو پھر وہ یہ ایکسیپشن اپلائی نہیں ہوتی. ادروائز کوئی شخص اگر کسی کو دھمکی دیتا ہے اور دھمکی کے تابع کوئی شخص جرم کرتا ہے تو اس نے کوئی جرم نہیں کیا ماں سوائے قتل کے اور offenses against the state جن کی سزا موت ہے. آگے 2 ایکسپلینیشن ہیں ذرا پڑھنے والی ہیں. نمبر 1 ہے a person who of his own accord or by reason of a threat of being beaten join a gang of dacoits knowing their character is not entitled to benefit of this exception on the ground of his having been compelled by his associates to be anything that is an offense by law. اگر کوئی شخص خود اپنے آپ کو جا کے کسی ڈکیت کے گینگ میں ڈال لیتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ جی مجھے انہوں نے دھمکی دے کے مجھ سے ڈکیتی کرائی ہے تو پھر یا کوئی جرم کرایا ہے تو وہ اس ایکسیپشن کا حقدار نہیں ہے. اور دوسری ایکسپلینیشن ہے a person seized by a gang of dacoits and forced by threat of instant death to do a thing which is an offense by law. For example, a smith compelled to take his tool and to force the door of a house for the dacoits to enter and plunder it is entitled to the benefit of this section. اگر کوئی شخص ڈکیت کے گینگ کا حصہ نہیں رہتا لیکن اس کو ڈکیت مجبور کرتے ہیں کہ جا کے فلاں شخص کا دروازہ کھلواؤ تاکہ ہم ڈکیتی کر سکیں اور وہ دھمکی کے تابع دروازہ کھلوا دیتا ہے اس کے اوپر یہ ایکسیپشن اپلائی ہو. تو لبے لباب کیا نکلا کہ اگر کوئی شخص قتل اور اسٹیٹ کے اگینسٹ آفینسز جن کی سزا موت ہے ان کی سے کے علاوہ کوئی ایسا جرم کرتا ہے دھمکی کے تابع جان کی دھمکی کے تابع کہ کوئی شخص اس کو جان سے مار دینے کی دھمکی دے کے مجبور کر رہا ہے اور وہ کمپیل ہو کے کوئی جرم کر رہا ہے تو وہ جرم نہیں ہوگا, وہ ایکسیپشن میں فال کرے گا. تو ناظرین سیکشن 95 ہے, اس میں وہ کہتا ہے ایکٹ کازنگ سلائٹ ہارم, ایسا ایکٹ جو انتہائی معمولی نقصان پہنچائے. نتھنگ از این offense by reason that it causes or that it is intended to cause or that it is known to be likely to cause any harm if that harm is so slight that no person of ordinary sense and temper would complain of such harm. اگر کوئی شخص کسی شخص کو اتنا نقصان پہنچاتا ہے جسے عام حالات میں ایک عام شخص جو ہے وہ نقصان ہی نہ سمجھتا ہو, جیسے کسی کو اس طرح پکڑ کے ایسے کر دینا, کسی کو ہلکا سے ایسے کر دینا, جو دراصل نقصان نہیں ہے تو وہ بھی جرم نہیں ہوگا. تو ناظرین یہ تھی ہم نے اب تک جو پڑھی سیکشن 95 تک, یہ تھی جنرل ایکسیپشن کہ یہ حالات و واقعات ہوں تو اگر آپ کوئی جرم کر بھی دیں تو وہ جرم نہیں ہوگا. اس کے بعد ہم انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں سیکشن 96 سے لے کے 106 تک آنورڈ پڑھیں گے, جہاں پہ رائٹ آف سیلف ڈیفینس کو ڈسکس کیا گیا ہے, حق حفاظت خود اختیاری کو ڈسکس کیا گیا ہے, جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ اگر آپ اپنے حق کے دفاع کو استعمال کرتے ہوئے کوئی جرم کرتے ہیں دراصل وہ جرم ادروائز تو ہے, اب یہ جرم نہیں ہوگا. تو ہم انشاءاللہ وہ پڑھیں گے. ناظرین اس وقت تک جتنا ہم نے پڑھا اس کو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان ویڈیوز کو ان ڈیٹیل آپ مکمل طور پہ دیکھا کریے اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور کامنٹ باکس میں جا کے آپ اپنی تجاویز اور آراء سے ہمیں آگاہ کریں تاکہ ہم اس میں مزید بہتری لا سکیں. ہم بھی انسان ہیں, غلطی کوتاہی کر سکتے ہیں. آپ کی آراء اور تجاویز کیونکہ ویورز نے جس اینگل سے دیکھنا ہوتا ہے وہ بہتر سے بہتر آپ کو تجاویز دے سکتے ہیں. تو ہم آپ کی تجاویز کے بڑی ہی شدت سے انتظار کرتے ہیں, آپ کے تبصروں کا انتظار کرتے ہیں. آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ تبصروں اور تجاویز کے ساتھ ہمیں بتائیے کہ ہم اس میں کیسے بہتری لا سکتے ہیں. یہ چینل آپ کا اپنا چینل ہے, اس کو آپ اپنی آنرشپ پہ لیجئے, اس کو اپنا سمجھیے, دوستوں کو شیئر کیجئے اور اس کو دوستوں کو سبسکرائب کرائیے. انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. آنے والے وقت میں ہم مکمل طور پہ جتنا بھی قانون پاکستان میں موجود ہے, میری زندگی کی خواہش ہے کہ میں ان سب کو عام فہم زبان میں اپنے دیکھنے والوں کو تک پہنچا سکوں تاکہ معاشرے کے اندر رہتے ہوئے میرے دیکھنے والے جو ہیں وہ اپنی زندگی کو قانون کے مطابق گزار سکیں, تابع فرما شہری بن سکیں. انہی الفاظ کے ساتھ اور وطن عزیز کو دعا کے ساتھ اپنے میزبان سید افتخار علی طیب کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.